हाँ, माननीय ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट, इसी उस जजमेंट में बहुत सारे फ्लॉज थे और सबसे ज्यादा फ्लॉ ये था कि एक इलेक्टेड एमएलए को आप पब्लिक सर्वेंट नहीं मान रहे, जबकि जजमेंट्स अवेलेबल हैं कि वो पब्लिक सर्वेंट हैं। तो एक टेक्निकल रीजन पर आपने इतना ग्रूसम क्राइम के बाद टेक्निकल रीजन ढूंढ के उसको छोड़ दिया मतलब उसकी सस्पेंशन, उसकी इम्प्रिजनमेंट को सस्पेंड कर दिया टेक्निकल फ्लॉ पे। और साथ में ये भी ढूंढने की कोशिश की कि नहीं, वो 15 साल कुछ महीने की थी तो बालिग नहीं थी। दो टेक्निकल रीजंस। ये आप भूल गए कि क्राइम क्या हुआ, बलात्कार हुआ, और वो भी एक लड़की से जो 16 साल से कम थी। ये तो एडमिट कर रहे हैं कि 15 साल 9 महीने की थी, सो 16 साल से कम थी तो बालिग तो थी। और दूसरा टेक्निकली, क्योंकि कानून में, दूसरे कानून में ये पब्लिक सर्वेंट नहीं है। जो व्यक्ति पब्लिक फंड्स ले रहा है, इलेक्शंस लड़ रहा है, कॉन्स्टिट्यूशन पे आप कसम खा रहे हो कि आप जाके पब्लिक ट्रस्ट को, पब्लिक सेवा में जाओगे, और आप रेप करते हो और फिर आपको कहला जाता है कि आप पब्लिक सर्वेंट नहीं हो। कानून तो ये कह रहा है कि बैंक एम्प्लॉय भी पब्लिक सर्वेंट है। सो इसका मतलब क्या ऑनरेबल उस बेंच ऑफ द हाई कोर्ट ने ये देखा नहीं कि ऑलरेडी कानून विजिट कर रहे हैं, कानून जजमेंट्स हैं अवेलेबल। सो इसलिए, लेकिन ये भूल गए कि क्राइम क्या हुआ। ये तो नहीं कहा उसने कि क्राइम नहीं किया, क्राइम तो किया, उस क्राइम की सजा मिली है। उस क्राइम को क्या कहोगे? क्योंकि वो बालिग नहीं है, क्योंकि वो पब्लिक सर्वेंट नहीं है। ये कहां की रीजनिंग है? इसीलिए तो पब्लिक आउटक्राई हुआ। और पब्लिक आउटक्राई अननेसेसरली इनजस्टिस नहीं मांगता, पब्लिक आउटक्राई जस्टिस मांगता है। तो जस्टिस मिल गया। ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने वो दे दिया जो पब्लिक आउटक्राई था कि, और मैं आपको, मेरी नजर में इस लड़की के साथ एक बार ये विक्टिम नहीं हुई, एक रेप नहीं हुआ, उसका बाप भी मर गया, उसका वकील भी मारा गया। शी वॉज अ विक्टिम मेनी टाइम्स ओवर। शी इज नॉट विक्टिम वंस, एक बार ही नहीं विक्टिम हुई है। जो उसके साथ हुआ वो अलग, बाप के साथ हुआ अलग, उसके वकील के साथ हुआ अलग, और अब चौथी बारी आप उसको सजा दे रहे हो जिसमें कह रहे हो कि नहीं, वो तो पब्लिक सर्वेंट नहीं है और तुम तो बालिग नहीं थी, तो जाओ। इतने ज्यादा। और फिर वो लड़की अमीर नहीं है, वो एक गरीब परिवार की है। उसके परिवार ने किसी हद तक उसके साथ सपोर्ट किया, और खुद विमेन वॉलंटियर्स ने उसको सपोर्ट किया शायद। लेकिन दाद देते हैं कि उसने बड़ी बहादुरी दिखाई, अभी भी बहादुर है, अभी भी छोड़ने को नहीं तैयार है। इसीलिए जब उसने आवाज उठाई, और उसके साथ जो विमेन वॉलंटियर्स थी जो जुड़ी हुई हैं, उन्होंने आवाज उठाई सारे देश। और फिर मीडिया का रोल तो था ही, मीडिया ने उसका सारी बात बताई, और साथ में जो आर्टिकल्स आते रहे, पेपर्स में आते रहे, उसकी वजह से दरवाजे खड़काने पड़े, और सुप्रीम कोर्ट ने आपको न्याय दे दिया, न्याय वापस दे दिया। लाइफ इम्प्रिजनमेंट, तो लाइफ इम्प्रिजनमेंट 20 साल होती है, इसमें तो 20 साल जाएगा। उसमें एक फादर की डेथ के, मर्डर के लिए तो 20 साल है, लेकिन इसको 6 साल क्यों आपने? सो इसीलिए मैं समझती हूँ सुप्रीम कोर्ट ने वो दिया जो जस्टिस डिमांड कर रहा था, बनता भी था। और टेक्निकल फ्लॉज बहुत ज्यादा थे, जो मैंने भी पढ़ा जजमेंट्स के बार, क्योंकि बहुत अच्छे वकील आपके मीडिया पे आए हैं, उन्होंने एक्सप्लेन किया जजमेंट्स को, पुरानी कोर्ट की जजमेंट्स को। तो क्या उन जजमेंट्स को भी अनदेखा कर दिया उस हाई कोर्ट के बेंच ने? इन सब के इतर मैम किए जाते हैं, तमाम भद्दे कमेंट्स किए जाते हैं उसको लेकर के। उसके पिताजी अभी बीएसएफ में हैं, सर्व कर रहे हैं, और इस तरीके का कमेंट, उसकी मौत हो जाती है मारने से, मार पिटाई की जाती है, उसके भाई के साथ भी मार पिटाई की जाती है। कैसे आप देखती हैं उत्तराखंड में ये पूरी घटना, नॉर्थ ईस्ट का वो बच्चा, कैसे आप? इसका जवाब मैं एज अ फॉर्मर पुलिस ऑफिसर दूंगी। वो ये कि हमारे ग्रास रूट में हमारी जो पुलिस है इस वक्त सिर्फ रिएक्टिंग पुलिसिंग बन गई है, लॉ एंड ऑर्डर के लिए जबरदस्त, क्योंकि उसके प्रेशर्स ऑफ लॉ एंड ऑर्डर इतने बढ़ गए हैं कि हमारी प्रिवेंशन पुलिसिंग ग्रास रूट पे नहीं है। उसके लिए ज्यादा लोग चाहिए जो कि लॉ एंड ऑर्डर नहीं, पब्लिक के साथ जुड़े रहें, पब्लिक के साथ संपर्क रखें, युवाओं के ग्रुप्स में जाएं, महिलाओं ग्रुप्स में जाएं, मार्केट एसोसिएशंस में जाएं, एल्डर्स में जाएं, कल्चरल प्रोग्राम्स को जोड़ें,
تھانہ لیول کمیٹی میٹنگز کریں, پریونٹیو سیکشنز آف لا کریں. یہ وہی پولیسنگ کر سکتی ہے جو خود لا اینڈ آرڈر میں پھنسی نہیں ہے. اس وقت ہماری زیادہ پولیس اب لا اینڈ آرڈر میں پھنستی جا رہی ہے. ہمارے پاس پیٹرولنگ اینڈ پریونشن پولیسنگ نہیں رہی. اور وہ پریونشن اور پولیسنگ کا ایک بڑا اچھی پریکٹس جو ہم دلی پولیس میں کرتے تھے, جو وید ماروا صاحب کے ٹائم سے اس کے بعد شروع ہوا, بڑے اچھے پروگرامز تھے پولیس کمشنریٹ میں, وہ تھا رف رجسٹر. کہ ہم رف رجسٹر مینٹین کرتے تھے کہ جب بھی کوئی ایسی رف بہیویئر کا کوئی یووا نکلا یا ویکتی نکلا تو ہم اس کا رف رجسٹر پہ کوئی گرفتاری نہیں, کوئی ایف آئی آر نہیں, رف رجسٹر بناتے تھے اور رف رجسٹر میں اس کا نام لکھتے تھے. اس کے بعد سمپرک کرتے تھے اس کے ساتھ. وہ ہیٹ سپیچز پر اسی ہاسٹیلٹی میں ہی کرتے تھے, جو کہ لا قانون کو اپنے ہاتھ میں لینا. اور اس کو ساتھ جب جڑتے تھے تو اس کو سنبھالتے تھے, سدھارتے تھے, کس گروپ کا بن رہا ہے, کہاں شروع ہو رہا ہے. اس کے ماں باپ کے ساتھ جوڑتے تھے, اس کے ایلڈرز کے ساتھ اس کو جوڑتے تھے تاکہ وہ سدھر جائے. ہم سدھارک پولیسنگ بنتے تھے. چھوٹی عمر سے, جہاں 14 سال کا لڑکا 15 سال کا پتھر بھانک رہا ہے, یہ کر رہا ہے, چھیڑا لڑکیوں کو چھیڑ رہا ہے, تو ہم لوگ ایسے رف رجسٹر بڑا ہے. لیکن رف رجسٹر کے بعد پریونٹیو سیکشنز آف لا بھی ہوتے ہیں جس میں ایف آئی آر درج نہیں ہوتی ہے. آپ ضمانت لے کے ماں باپ کا اور بڑوں کا کنٹرول واپس لا سکتے ہیں. تو نہ ماں باپ کا کنٹرول, نہ بڑوں کا کنٹرول, نہ آپ کا رف رجسٹر, نہ آپ کے پاس پریونٹیو سیکشنز آف لا, تو سیدھا ہی ایف آئی آر پہ آ رہے ہیں نا آپ, کیونکہ آپ نے ان لوگوں کو بڑا ہونے دیا, نظر انداز کیا, ان کو اوور لک کر دیا. آپ یہ سڈنلی ان لوگوں نے, یہ بڑے نہیں ہوئے ہیٹس بھی ابھی, یہ بچپن سے ہی یہ گڑبڑ ہے. یہ کوئی لا اینڈ آرڈر, آپ اور میرے گھر کا کوئی لڑکا نہیں جائے کہ پتھر مارنے, کیونکہ وہ کنٹرول میں ہے, سبھیہ ہے, شکشت ہے, ٹیچرز کے گرتا ہے, ماں باپ سے ڈرتا ہے. یہ کہاں, یہ نڈر ہو گئے. یہ وہ یوتھ نکل رہی ہے جو نڈر ہو گئی ہے اور بچپن سے ہی قانون کو اپنے ہاتھ میں لینے کی اس کو عادت پڑی, تو یہاں تک پہنچ گئی. میں یہ کہوں گی اس کو پریونشن کرنا بہت ضروری ہے. ہم کو زیادہ سے زیادہ پیٹرولنگ پولیس اینڈ پریونٹیو پولیس جو کہ, اور ساتھ میں کلچرل فیسٹیولز, ایک کلچر نارتھ ایسٹ کا فیسٹیول, ایک ویسٹ کا فیسٹیول, ایک سینٹرل کا فیسٹیول, ایک پنجاب کا فیسٹیول, ایسے فیسٹیول, کلچرل فیسٹیول جہاں ایک دوسرے سے ملتے ہیں, آپ کچھ جانتے ہیں, سمجھتے ہیں. یہ پریونٹیو پولیسنگ بہت, میں اس کا جواب ایز اے پولیس آفیسر دے رہی ہوں کہ ہم لوگ کیسے ان یوواؤں کو, یہ نہیں کہ ہمارے ٹائم پہ بھی یووا ایسے نہیں تھے لیکن اب بگڑ گئے, کوئی حرج نہیں, لیکن بگڑ گئے نا, بگڑنے دیا گیا نا, قابو میں نہیں آئے نا. کنٹرول کالجز میں بھی اگر یہ بدتمیزی کرتے تھے تو کنٹرول میں لایا جاتا تھا ٹیچرز کے تھرو. ٹیچرز یوز ٹو ایکسرسائز کنٹرول. وہ جو کنٹرول چلا گیا ہے اس کی وجہ سے آج یہ حرکتیں ہو رہی ہیں, اور یہ حرکتیں نہیں جائیں گی اگر ہم بیٹ سسٹم, پریونٹیو پولیسنگ, رف رجسٹرز اور پیس پروسیڈنگز کو واپس مول میں لائیں, جہاں آپ کے پاس ضمانتی ہوتے ہیں, ضمانتی اور مائنر, اور ایگزیکٹو میجسٹریٹ کی کورٹ میں پیش ہوتے ہیں. ایگزیکٹو میجسٹریٹ جس میں دلی میں ایگزیکٹو میجسٹریٹ سیدھا کرمنل کورٹ نہیں, ایگزیکٹو میجسٹریٹ جس میں ڈسٹرکٹ میجسٹریٹ ہوتا ہے, ایس ڈی ایم ہوتے ہیں, یا اپنے اسسٹنٹ کمشنر پولیس ہوتے ہیں جن کے پاس پاور. جب تک ہم یہ پریونٹیو پولیسنگ کا پورا ماحول نہیں کریٹ کریں گے ہم لوگ ری ایکٹیو پولیسنگ پر رہیں گے, اور آج ری ایکٹیو پولیسنگ ہو رہی ہے جس کی وجہ سے بڑھتا جا رہا ہے, نفرت بڑھتی جا رہی. قانون ہے ہیٹ سپیچز کے لیے, لیکن اس نوبت کو آنے سے پہلے میں وشواس کرتی ہوں کہ ہم کو پریونٹیو پولیسنگ کی طرف جانا پڑے گا, جس میں کمیونٹی پولیسنگ ہے, سمودائے کی